सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, अल्लाह ताला के आगे कोई भी चीज नामुमकिन नहीं है। अल्लाह जब चाहे किसी को बादशाह बना दे और जब चाहे किसी बादशाह को फकीर बना दे, ये सब उसी के फैसले हैं। इस दुनिया में आज ऐसे बहुत से लोग मौजूद हैं जो चंद ही दिनों के अंदर इस दुनिया के अमीर तरीन आदमी बन गए। खुदा का इन लोगों पर ऐसा फजल हुआ, ऐसा करम हुआ कि आज इन लोगों के आगे पीछे दौलत के ढेर लग गए। और यही नहीं, अब तो यह लोग मुल्क की तकदीर के फैसले भी करने लगे हैं। आज हम आपको बिहार के एक ऐसे शख्स का सच्चा वाकया बताने वाले हैं जो अपने घर की गरीबी से तंग आकर यानी कि पैसे कमाने के लिए सऊदी अरब गया और वहां पर जाकर बल्दिया का काम करने लगा, यानी कि कचरा उठाने का काम करने लगा। लेकिन फिर इस शख्स पर अल्लाह ताला का ऐसा करम हुआ कि यह रातों रात करोड़पति बन गया, यानी कि दौलतमंद इंसान बन गया। अब इस शख्स के साथ में सऊदी अरब में ऐसा क्या हुआ कि यह रातों रात करोड़पति इंसान बन गया, जानकर आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले, अगर आपको अल्लाह की जात पर पूरा भरोसा है तो आप अल्लाह की मोहब्बत में इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको जिस शख्स का सच्चा वाकया बताने वाले हैं, इसका नाम मोहम्मद आमिर बताया जा रहा है। इसका ताल्लुक बिहार के एक छोटे से गांव से था। इसके वालिद एक छोटी सी फैक्ट्री में काम करते थे, इस वजह से इसके घर का गुजर बसर बहुत मुश्किल से हो रहा था। और इधर यह सारा दिन दोस्तों के साथ आवारागर्दी करता रहता। इस वजह से घर वाले इसे निकम्मा कहते, आवारा कहते। आखिर में तंग आकर यह शख्स अपने मामू के कहने से 21 साल की उम्र में सऊदी अरब बल्दिया के काम में यानी कि कचरा उठाने के काम में चला गया। अब जैसा कि आपको मालूम होगा कि सऊदी अरब में बल्दिया का काम करना बहुत मुश्किल काम है। यही वजह थी कि मोहम्मद आमिर सारा दिन गंदगी के ढेर में रहता, सापर वगैरह की तरतीब करता। कई दफा कूड़े करकट की बदबू ने इसे इस कदर परेशान किया कि इसने वापस घर जाने का फैसला भी कर लिया था। मगर फिर वालिदैन की बातें उसे याद आ जाती, घर की परेशानियां उसे नजर आती। इस वजह से यह अपने आंसुओं को अंदर ही अंदर पीकर दोबारा से काम पर जाना शुरू कर देता। इस तरह से करते करते अब मोहम्मद आमिर को 1 साल का अरसा हो गया था। मिस्री लोगों के साथ में रहते रहते अब मोहम्मद आमिर को अरबी जबान भी पूरी तरह से और अच्छी तरह से आने लगी थी। इसी दौरान इसने एक सऊदी कफील से अच्छे ताल्लुकात भी कायम कर लिए थे। और यही नहीं, साथ ही एक बिहारी की मदद से इसने एक्सीवेटर का काम भी सीख लिया था। अब मोहम्मद आमिर एक्सीवेटर के जरिए से कूड़ा करकट ट्रकों के अंदर लोड करने लगा था। इस तरह से अब उसे बल्दिया के काम में थोड़ी सी सहूलत हो गई थी। लेकिन कहते हैं कि किस्मत बदलने में देर नहीं लगती है और वक्त सबका बदलता है। अब आप देखिए कि अल्लाह ताला किस तरह से मोहम्मद आमिर की किस्मत को चमकाता है, किस तरह से मोहम्मद आमिर एक करोड़पति इंसान बनता है। दोस्तों, हुआ ये कि एक दिन मोहम्मद आमिर एक्सीवेटर के जरिए से कूड़े के ट्रक भर रहा था। इसी दौरान जब इसने अपने बाकेट के जरिए से कूड़ा उठाया तो नीचे इसे कूड़े का बोरा पड़ा दिखाई दिया, जिससे हल्की सी रोशनी नजर आ रही थी। यह सोचने लगा कि शायद यह कोई कांच के टुकड़े होंगे। यही सोचकर फिर जब इसने अपने एक्सीवेटर के बाकेट से इसे हिलाया तो अंदर इसे कुछ रियाल नजर आने लगे। यह देखकर मोहम्मद आमिर हक्का बक्का रह गया। लेकिन फिर इसने दूसरी जानिब से उस ट्रक को भर दिया और फिर वो ट्रक वहां से चला गया। इसके बाद मोहम्मद आमिर फौरन ही एक्सीवेटर से नीचे उतरा और उस बोरे वाली जगह पर पहुंच गया। फिर जब उसने उसे खोलकर देखा तो उसकी हैरत की इंतहा ना रही, क्योंकि उस बोरे के अंदर लाखों रियाल थी। इसने देखा कि बोरे के अंदर 500 रियाल के नोट थे। यह देखकर मोहम्मद आमिर को ऐसा महसूस होने लगा जैसे वो कोई ख्वाब देख रहा हो। इसके बाद मोहम्मद आमिर ने अपने चारों तरफ देखा कि कहीं उसे कोई देख तो नहीं रहा है। फिर जब उसे इस बात का पूरा यकीन हो गया कि हाँ, उसे अभी तक किसी ने भी नहीं देखा है, तो फिर फौरन ही इसने उस बोरे को बांधकर अपनी पीठ पर लाद लिया। इसके बाद इसने एक टैक्सी किराए की और वहां से चला गया और अपने रूम पर पहुंच गया। अपने रूम में दाखिल होते ही मोहम्मद आमिर ने दरवाजा बंद कर लिया। आज उसका दिल ऐसे धड़क रहा था जैसे अभी सीने से बाहर निकल कर आ जाएगा। उसने फिर जैसे ही उस बोरे को खोला तो उसकी आंखें लाखों रियाल को देखकर चमकने लगी। उसने देखा कि नोटों की तमाम गड्डियां बिल्कुल ताजा थी और यह तमाम रकम तकरीबन 5 लाख रियाल के करीब थी। फिर मोहम्मद आमिर ने जैसे ही बोरे को खाली किया तो उसके अंदर से एक हीरे का हार भी निकला, जिसके मोती चांद की तरह चमक रही थी। हार को देखकर मोहम्मद आमिर को पूरा यकीन हो गया कि यह कोई आम हार नहीं है, बल्कि यह कोई कीमती हार है।
اس کے بعد اس نے فوراً ہی تمام دولت کو اور اس ہار کو ایک پرانی سی بکسے میں رکھ کر اسے تالا لگا دیا۔ اس کے بعد وہ دوبارہ سے اپنے کام پر چلا گیا تاکہ کسی کو بھی اس پر کوئی شک نہ ہو پائے۔ پھر محمد عامر تقریباً ایک ہفتے تک اسی دولت کے بارے میں سوچتا رہا کہ اب اتنے سارے پیسوں کا کیا کیا جائے۔ اگر وہ یہاں پر پکڑا گیا تو پھر اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا، لوگ اسے چور کہہ کر پکارنے لگیں گے۔ لیکن پھر وہ اپنے آپ کو تسلیہ دیتا اور کہتا کہ نہیں، یہ تو خدا کی طرف سے اس کے لیے انعام ہے۔ لیکن پھر بھی محمد عامر انہی باتوں کو سوچ سوچ کر تقریباً ایک مہینے تک اسی پریشانی میں مبتلا رہا کہ اگر میں نے ان پیسوں کو باہر نکالا یا پھر کسی کو اگر مجھ پر شک ہو گیا تو پھر میرا یہاں پر کیا ہوگا۔ دوستو، آخر میں پھر ایک دن محمد عامر نے اپنے اس ڈر کو نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس وجہ سے پھر اس نے بلدیہ سے اپنا تنازل کروا لیا۔ اس کے بعد یہ اپنے اس سعودی دوست کے پاس میں چلا گیا اور اس کے پاس میں جا کر کام کرنے لگا۔ اور یہی نہیں، سعودی دوست کے پاس میں جا کر محمد عامر نے اس سعودی کے نام پر ایک ایکسکیویٹر مشین بھی خرید لی اور اپنے لیے ایک علیحدہ کمرہ بھی لے لیا اور پھر اسی میں اپنے پیسے والے بیگ کو چھپا دیا۔ دوستو، ایسے کرتے کرتے پھر کئی دن گزر گئی۔ ایک دن محمد عامر اپنے اس قیمتی ہار کو مارکیٹ میں لے گیا تاکہ وہ اس کی قیمت کے بارے میں پتہ کر سکے، یعنی کہ وہ پتہ لگا سکے کہ وہ ہار کتنی قیمت کا ہے۔ لیکن ادھر دکاندار نے جیسے اتنے قیمتی ہار کو ایک بھارتی کے ہاتھ میں دیکھا تو وہ حیران رہ گیا اور سوچنے لگا کہ اتنا قیمتی ہار اس کے پاس میں کہاں سے آ گیا ہے۔ اس کے بعد پھر جب عامر نے دکاندار سے اس ہار کی قیمت پوچھی تو دکاندار کہنے لگا، پہلے تم سچ سچ بتاؤ کہ تمہارے پاس میں یہ ہار کہاں سے آیا ہے، اور اگر تم نے سچ سچ نہیں بتایا تو میں یہاں پر شرطا یعنی کہ میں پولیس کو بلا لوں گا اور تجھے ان کے حوالے کر دوں گا۔ اس پر محمد عامر اس دکاندار سے بحث کرنے لگا اور کہنے لگا کہ یہ ہار میرا ہے۔ اس بات پر دکاندار کو بالکل بھی یقین نہ ہوا، اس لیے پھر اس نے فوراً ہی پولیس والوں کو بلا لیا۔ پھر پولیس والے آئے اور محمد عامر کو پکڑ کر اپنے ساتھ میں لے گئی۔ اب ادھر وہ پولیس والے محمد عامر سے اس قیمتی ہار کے بارے میں پوچھنے لگے۔ اس پر محمد عامر نے بتایا کہ یہ ہار میرے سعودی کفیل کا ہے، اس نے مجھے اس کی قیمت پتہ کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ پھر فوراً ہی عامر کے سعودی کفیل کو پولیس اسٹیشن بلایا گیا اور اس سے پوچھ تاچھ کی گئی۔ تو اس پر وہ سعودی کفیل کہنے لگا کہ ہاں، یہ بات بالکل سچ ہے، یہ ہار میرا ہی ہے اور میں نے ہی اسے اس کی قیمت پتہ کرنے کے لیے مارکیٹ میں بھیجا تھا۔ یہ سن کر پولیس والے ٹھنڈے ہو گئے اور پھر اس سعودی کے کہنے پر محمد عامر کو پولیس نے چھوڑ دیا۔ دوستو، پولیس اسٹیشن سے باہر نکلنے کے بعد سعودی کفیل نے عامر سے اس ہار کے بارے میں پوچھا۔ اس پر عامر نے سعودی کفیل کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا اور کہا کہ مجھے یہ ہار کوڑے کے ڈھیر سے ملا ہے۔ یہ سن کر سعودی کفیل کہنے لگا، تم بیوقوف ہو، اگر تمہیں یہ فروخت ہی کرنا تھا تو تم مجھے اپنے ساتھ لے جاتے، تم اکیلے اس کو فروخت نہیں کر سکتے ہو، الٹا اگر تم نے اسے بیچنے کی کوشش کی تو تم کسی بڑے جرم میں پکڑے جاؤ گے۔ اب میں تمہارے اس ہار کو فروخت کرتا ہوں، مگر اس میں میری ایک شرط ہے، میں اس ہار کو فروخت کرنے کی قیمت 30% لوں گا۔ اس پر محمد عامر نے ہاں کر دی۔ اس کے بعد محمد عامر اپنے اس سعودی کفیل کے ساتھ اس ہار کو بیچنے کے لیے مارکیٹ میں چلا گیا۔ اس کے بعد سعودی کفیل نے اس ہار کو مارکیٹ میں 50,000 ریال میں بیچ دیا، کیونکہ وہ کوئی عام ہار نہیں تھا بلکہ وہ پوری طرح ہیرو سے جڑا ہوا ایک قیمتی ہار تھا۔ دوستو، اس کے بعد سعودی نے اپنا 30% حصہ لینے کے بعد باقی کی رقم محمد عامر کے حوالے کر دی۔ پھر کچھ دنوں کے بعد محمد عامر نے مزید 10 اور ایکسکیویٹر مشین خرید لی اور ایک چھوٹی سی کمپنی بنا کر کام کرنا شروع کر دیا۔ اس بیچ سعودی کفیل نے بھی ہر لحاظ سے محمد عامر کا ساتھ دیا۔ وہ عامر کو کام پکڑ کر دیتا جس کے بدلے میں وہ اس سے منافع وصول کرتا۔ ایسے کرتے کرتے پھر ایک سال کے اندر ہی محمد عامر کے پاس بہت ساری ایکسکیویٹر، گریٹر ہتھا اور بھی بہت ساری مشینیں ہو گئی اور اس کی ایک کنسٹرکشن کمپنی پوری طرح سے بن کر تیار ہو گئی۔ پھر محمد عامر کچھ سال کام کرنے کے بعد واپس اپنے گھر بہار آ گیا۔ اس کے بعد محمد عامر کی ایک بڑی سیاسی گھرانے میں شادی کی گئی۔ یوں اس کا تعلق اب ایک سیاسی گھرانے سے بھی ہو گیا۔ اب یہ آدمی بہار کے ہو رہے چناؤ میں بھی خوب حصہ لے رہا ہے۔ اور یہی نہیں، وہ سعودی کفیل آج بھی محمد عامر کا اسی طرح سے ساتھ دے رہا ہے۔ اس نے عامر کو کہہ دیا کہ وہ کمپنی کی ہر چیز کو اپنے نام کر لے، کل کو اس کی اولاد کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ دوستو، اس طرح سے محمد عامر نے اب اس کمپنی کو بھی اپنے نام پر رجسٹر کر لیا ہے۔ یوں محمد عامر کی تقدیر راتوں رات بدل گئی۔ خدا نے اسے اتنا کچھ عطا کر دیا جس کے بارے میں محمد عامر نے کبھی اپنے سپنے میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ اس طرح سے گاؤں کا ایک غریب لڑکا آج سعودی عرب کا ایک امیر ترین آدمی بن گیا ہے۔
बेशक अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी है, अल्लाह जो चाहे कर सकता है। बस हम इंसानों को चाहिए कि हम ऐसे वाक़ियों से इबरत हासिल करें और कभी भी अपनी दौलत पर गरूर और घमंड ना करें, क्योंकि याद रखें यह दौलत अल्लाह ही अता करता है और अल्लाह जब चाहे वापस भी छीन सकता है। उम्मीद करता हूँ कि आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। पसंद आया हो तो आप इसे दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुँच जाए। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।